बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है फरवाज एमपी न्यूज और मैं हूं आपका मेजबान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, आइंदा वजीर आजम कौन होगा, ये है वो सवाल जिसके जवाब की तलाश में अहले इल्म व दानिश और इल्म सियासियात के तलबा सरगर्दा हैं, सर पटक रहे हैं सियासी तारीख से और मौजूदा सियासी सूरत हाल से, लेकिन जवाब है कि कहीं से नहीं मिल रहा। आखिर सवाल क्या होगा या अपना जवाब क्या होगा, अगला वजीर आजम कौन हो सकता है और क्या क्या चीजें हो सकती हैं, इन तमाम उमूर पर बात करेंगे कि सफाई मुहिम के बावजूद नवाज शरीफ के आगे आज भी रुकावटें हैं और फिर नवाज शरीफ के कांधों पर जिस तरह का बोझ डाला जा रहा है, क्या नवाज शरीफ के कांधे वो बोझ उठाने के मुतहमिल हो सकते हैं? ये बहुत अहम सवाल हैं और इन अहम तरीन सवालात का आज हम जो है वो तफसील से डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, आपको याद होगा कि गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के रेफरेंस के हवाले से समाअत की और वो जो रेफरेंस की समाअत थी वो अपना सुप्रीम कोर्ट के यूट्यूब चैनल के जरिए बराह रास्त दिखाई भी गई और अच्छा है, बहुत अच्छी चीज है कि तारीख अपने आप को ठीक करने जा रही है। ये बहुत ही आलीशान और उम्दा मिसाल कायम की गई है कि एक सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस जो है वो एक अपना मुतासरा फरीक यानी बिलावल भुट्टो जरदारी से माजरत कर रहे हैं कि आपके केस की समाअत में ताखीर हुई, इसके लिए सुप्रीम कोर्ट आपसे माजरत चाहती है। लेकिन वहीं पर जस्टिस मंसूर अली शाह के रिमार्क्स का सामने आना बहुत मायूस कुन है। इसके बावजूद के जो अहमद रजा कसूरी ने ये सवाल उठाया कि जी मसला ये है कि ये जो केस है इसको इंतखाबात के बाद सुना जाए, क्योंकि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी इस पर सियासत करेगी। तो उस पर चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब ने दो टोक अल्फाज में कहा कि नहीं साहब नहीं, पहले भी बहुत ताखिर हो चुकी है, अब मामला को निपटाते चले। तो बहरहाल इस मौके पर जो भी चीजें हुई, जो भी कार्रवाई हुई, वो आपने बराह रास्त देखी भी, सब कुछ किया, लेकिन तारीख अपने आप को ठीक करने जा रही है और सुप्रीम कोर्ट अपने दामन पे लगे दागों को दाग मिटाने जा रही है। ये बहुत अच्छी बात है। नाज़रीन, अब हम आते हैं सियासत की तरफ। तो सियासत से पहले मैं आपको बता दूं कि नवाज शरीफ अल अजीजिया रेफरेंस में भी उनकी अपील जो है वो समाअत के लिए मंजूर कर ली गई और उनकी सजा को कलअदम करार दे दिया गया और नेब ने जो अल अजीजिया को रेफरेंस को वापस रिमांड करने के लिए कहा था वो भी इनकी डिमांड मुस्तरद हो गई। तो अब क्या होगा, यानी अब क्या नवाज शरीफ वजीर आजम डायरेक्ट बन सकेंगे? क्या आम इंतखाबात में हिस्सा ले सकेंगे? क्या नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी मंजूर हो सकेंगे? क्या नवाज शरीफ इस वक्त भी अहल हैं या नाअहली की तलवार उनके सर पे लटक रही है? अब अमूमी तौर पे होना तो ये चाहिए कि जिन केसेस में नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया गया था, जब वो केसेस ही नहीं रहे, जब वो केसेस ही खत्म हो गए, सजाएं ही कलअदम हो गई, तो फिर नाअहली किस चीज की? नेब को शर्म आनी चाहिए, नेब को डूबकर मर जाना चाहिए कि नेब ने साबित कर दिया कि वो एक इदारा नहीं है, वो महज एक टूल है। और फिर शर्म भी आनी चाहिए अदलिया को कि आज जब नेब अपना केस साबित करने में नाकाम हो गया, तो फिर नवाज शरीफ ने जो अकूबत खानों में जो अजियतें बर्दाश्त की, वो किस खाते में? उनकी जोजा मोहतरमा का इंतकाल हो गया, उस पर सियासत की गई। आशिक फिरदौस अवान इमरान खान की गालम गलोच ब्रिगेड जो उस वक्त वजीर आजम हाउस में बराजमान थी, वो बेगम कुलसूम नवाज साहिबा के बीमारी पर सियासत कर रही थी। नवाज शरीफ आए, बेटी के साथ जेल गए, नवाज शरीफ की वालदा का इंतकाल हो गया। तो ये सब चीजें भूलने जैसी नहीं है, लेकिन ये सब कुछ कहां गया, किसके खाते में जाएगा? ये किस गुनाह की सजा थी, क्यों थी? अगर ऐसा है तो फिर जहां अदालत ने ये फैसला सुनाया कि जी ये सब कुछ क्या है, ये ढकोसला किस चीज का है, ये फोटो स्टेट पेपर, ये जो पढ़ने में नहीं आ रहे, ये क्या है, तो वहां पर अदालत को चाहिए था कि वो नेब पर भारी तरीन जुर्माना आयद करते। अरबों रुपए तो वैसे भी नेब की नजर हो चुके हैं ना, थोड़े से और हो जाते कि जितनी अजियत नवाज शरीफ को दी गई और जितनी अजियतें
दीगर पॉलिटिशियंस को नेब ने दी हैं, एक केस में एक मिसाल कायम कर दी जाती तो बहुत ही अच्छा होता। ये सारी दुनिया जानती है कि नवाज शरीफ के खिलाफ जो रेफरेंसेस दायर किए गए थे वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग थी। कहां गया पनामा बेंच? शर्म आनी चाहिए, डूब कर मर जाना चाहिए, डूब कर मर जाना चाहिए। जस्टिस एजाजुल एहसन को, जो अभी चीफ जस्टिस बनने जा रहे हैं, उनका जमीर गवारा नहीं कर रहा कि उनकी जो है जेर निगरानी जो इन्वेस्टिगेशन हुई, जो रेफरेंस बने, जो सजाएं हुई, वो केस ही कलअदम करार दे दिए गए। और अब मौसूफ बैठे हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में। मौसूफ को तो चले जाना चाहिए था, इज्जत से रेजिग्नेशन कर देना चाहिए थी। लेकिन यहां पर ये एथिक्स, ये मैनर्स कहां है? कौन है जो अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी कबूल करता है? ये सब इंजीनियरिंग करते हैं, इनके पीछे तारें हिलाने वाले बैठे होते हैं। तो इसलिए जो कुछ हुआ उस पर नेब को शर्मिंदा होना चाहिए था। नाज़रीन, अब हम आते हैं कि वजीर आजम कौन बनेगा? नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी या आसिफ जरदारी? ये 4 उम्मीदवार हैं सदारत के, अपना वजारत उज़्मा के। अब यहां पर जो खेल खेला जा रहा है वो ये है कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ जो दरे पर्दा, शहबाज शरीफ की ये ख्वाहिश है कि नवाज शरीफ वजीर आजम ना बने और वजीर आजम मैं ही बनूं, क्योंकि मैं ही जो है वो गुड चाइल्ड हूं, एस्टेब्लिशमेंट का अच्छा बच्चा हूं मैं। तो इसलिए जाहिर है कि वजारत उज़्मा की दौड़ में शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को थोड़ा सा पीछे छोड़ा हुआ है। हालांकि सामने मुंह पे कह रहा है कि ना प्राजी ना तुसी अगे, मैं तो आड़े पीछे चंगा मां। तो दूसरी तरफ हकीकत यह है कि नवाज शरीफ एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुकमुका कर रहे हैं, नवाज शरीफ का रास्ता रोक रहे हैं। और बिलावल के सामने क्या है? बिलावल के सामने तो बहुत बड़ा पहाड़ है। बिलावल के सामने सबसे बड़ा पहाड़ खुद आसिफ अली जरदारी साहब है, जिन्होंने गुज़िश्ता रोज के इंटरव्यू में बरमला कहा कि मैं खुद भी वजारत उज़्मा का उम्मीदवार हो सकता हूं। क्या है इसमें? कुछ भी नहीं है इसमें भाई, बनो, अब तो पैदा ही इसलिए हुए हो। तो जी ठीक है, बिलावल के सामने एक तो खुद आसिफ अली जरदारी हैं, फिर आगे नवाज शरीफ हैं, फिर उसके आगे इमरान खान है, और सबसे जो बड़ी रुकावट है वो है एस्टेब्लिशमेंट। और वो एस्टेब्लिशमेंट जिसने आंखें सर के पीछे रख दी हैं, ये वही एस्टेब्लिशमेंट जो कल तक आसिफ जरदारी के साथ थी और फिर तहरीक अदम एतमाद को कामयाब बनवाया और फिर अपने गुनाहों पर पर्दा डालने के लिए इमरान खान को घर भेजा था। इसके अलावा नाज़रीन, आपने देखा होगा कि नवाज शरीफ के सामने कितनी बड़ी रुकावटें हैं। नवाज शरीफ के सामने सबसे बड़ी रुकावट खुद उनका अपना भाई है, और उसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी है और पीटीआई है। लेकिन यहां पर एस्टेब्लिशमेंट नवाज शरीफ के साथ है, क्योंकि ये लाडला पिलस है। तो इसलिए अब क्या कर सकते हैं? अब यहां पे तो पलड़ा फिर नवाज शरीफ का भारी है। अब नवाज शरीफ के आगे जो ये रुकावटें हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी, शहबाज शरीफ, पीटीआई, इसको कैसे अबूर किया जाए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि इसको कैसे। अब इस वक्त अगर हम ग्राउंड रियलिटीज को देखें, उसको जरा समझने की कोशिश करें, तो हैरत होगी कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी को जनूबी पंजाब की कुछ निशस्तें छोड़कर सेंट्रल पंजाब और आगे कहीं कोई उम्मीदवार नहीं मिल रहा, और पीएमएल-एन को सवाए सिंध में सवाए चंद निशस्तों के और कहीं कोई उम्मीदवार नहीं मिल रहा, इलेक्टेबल्स को भी अपने साथ नहीं मिला पा रहे। तो यहां पर सवाल अब यह पैदा होता है कि दोनों जमातों की बैटलफील्ड कौन सी होगी। तो नाज़रीन, इस वक्त तक जो सूरत हाल है उसके मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और जनूबी पंजाब, ये तीनों बैटलफील्ड्स होंगे। यही जिस तरफ मुड़ेंगे वही हुकूमत बनाएगा। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। नाज़रीन, अगर हम मौजूदा सूरत हाल में देखें तो पीटीआई, टीटीपी और एमक्यूएम लंदन के बहुत करीब जा रही है और इनका इत्तेहाद बनने जा रहा है, और ये इत्तेहाद कराची में यकीनन कुछ नशिस्तों की लेन देन पर आगे बढ़ेगा। अब देखते हैं कि यहाँ पर ये क्या होता है। तमाम दूसरी तरफ आप देखें कि सोलो फ्लाइट लेने वाले और तनहा लड़ने वाले और शेर का टाइटल रखने वाले नवाज शरीफ को अब बहुत बड़ी फिक्र लाहक है, और उन्हें बहुत बड़ी फिक्र लाहक है पाकिस्तान की मईशत की,
پاکستان کی اقتصادیات کی، پاکستان کی سیاست کی، پاکستان کے تباہ حال اداروں کی۔ اب ایک طرف تو وہ ان تمام چیزوں کو لے کر آگے بڑھنے جا رہے ہیں، اور وہیں پر سب سے خطرناک صورتحال یہ ہے کہ حکومت ابھی اقتدار میں آئے گی ہی مشکل سے، اور سامنے اعجاز الاحسن چیف جسٹس بن جائیں گے سپریم کورٹ کے۔ یہ ہے وہ ایک اہم ترین مرحلہ جس کو عبور کرنا ہے۔ تو اب یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ کیا نواز شریف بریت کے بعد اعجاز الاحسن کا راستہ روکنے کے لیے کیا سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے؟ کیا جو ہے وہ جائیں گے سپریم کورٹ جوڈیشل کونسل میں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے، دیکھتے ہیں۔ لیکن میں نے کہا کہ یہاں نواز شریف کی سوچ بہت آگے جا رہی ہے، لیکن سوچ آگے جا رہی ہے، لیکن ان کا دل ماضی سے اٹکا ہوا ہے۔ 1993 سے لے کر 2017 تک اٹکا ہوا ہے، اور نواز شریف کے زبان پہ آج بھی ایک سوال ہے کہ مجھے کیوں نکالا، کس بات کے لیے نکالا، کس گناہ میں نکالا، مجھے بتاؤ تو صحیح، اور جنہوں نے نکالا ان کا احتساب کیوں نہیں، اور سچ میں کیوں احتساب نہیں؟ جو جمہوریت کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، جو منتخب حکومتوں کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، کیا ان کا احتساب نہیں ہونا چاہیے؟ چاہے وہ جوڈیشری میں ہو، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ میں ہو، ہونا چاہیے، اور بالکل ہونا چاہیے۔ تو اس طرح ناظرین اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس وقت نواز شریف فکر مند ہے آئندہ حکومت کی تشکیل کے حوالے سے۔ اب جو میں سچویشن یا جو نقشہ آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، ذرا اس کو گہرائی سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اب یہاں پر اپنا نواز شریف صاحب ایم کیو ایم، باپ پارٹی، پی ایم ایل کیو، آئی پی پی، جی ڈی اے، جے یو آئی فے سے اتحاد کر رہے ہیں، یا کہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے، یا کہیں اتحاد ہو رہے ہیں۔ یعنی یوں سمجھ لیں کہ کثیر الجماعتی ایک حکومت تشکیل پانے جا رہی ہے، جس میں چاہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو یا کچھ بھی ہو، یہی جماعتیں اتحاد کر کے اور وفاق میں حکومت بنائیں گی۔ اب نواز شریف کو اتنے بڑی سیاسی جماعتوں کا، جن کا آئین الگ ہے، جن کا منشور الگ ہے، جن کی سوچ الگ ہے، جن کے نظریات الگ ہیں، تو کیا وہ نواز شریف کی سوچ، نواز شریف کے نظریے کے ساتھ چل سکتے ہیں؟ ان میں سے جو بہت ہیں، ان میں ایم کیو ایم ہے، بی اے پی ہے، پی ایم ایل کیو ہے، آئی پی پی ہے، پی ٹی آئی پی ہے، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے بغل بچے ہیں۔ تو کیا یہ نواز شریف کا ساتھ دیں گے؟ اگر نواز شریف جو ہے وہ احتساب کا نعرہ لگاتا ہے اور اسٹیبلشمنٹ صرف ان کو بھی ہٹا دیتی ہے، ٹھیک ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ ایم کیو ایم، بی اے پی، پی ایم ایل کیو، آئی پی پی، پی ٹی آئی اور جی ڈی اے کو ہٹا دیتی ہے نواز شریف سے، نواز شریف کے حکومت سے، یا جو ان کا ووٹ ہے وہ الگ ہو جاتا ہے، تو کیا نواز شریف حکومت کر پائیں گے؟ نہیں نہیں نہیں، قطعاً نہیں۔ اب یہاں پر مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ نواز شریف پھنس چکے ہیں۔ نواز شریف ایک ایسی دلدل میں پھنس چکے ہیں جہاں سے نکلنے کا ان کے پاس اس وقت کوئی راستہ نہیں ہے۔ تو دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی اندرونی اختلافات کا شکار ہے، کہیں باپ وزیر اعظم بننا چاہتا ہے تو دوسری طرف صدارت کا امیدوار ہے، اور بلاول بھٹو زرداری ہے کہ وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری کے نعرے لگ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے جو ہے وہ پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ تھوڑی سی الجھی ہوئی ہے۔ تو بہرحال انتخابی شیڈیول جیسے اناؤنس ہوگا، اور اس کے بعد جب پولیٹیکل پارٹیز جب جائیں گی انتخابات کے مرحلے میں، تو سب کچھ کھل کے سامنے آ جائے گا، اور کھل کے یہ بھی سامنے آئے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ پنجاب میں کتنے امیدوار ہیں۔ اور پنجاب کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کی پارلیمانی کمیٹی کا کوئی اجلاس ابھی تک کیوں نہیں ہوا، اور یہ کیوں نہیں بتایا گیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو پنجاب کے کتنے حلقوں سے اور کتنے لوگوں نے ٹکٹ کے لیے درخواستیں دی ہیں۔ یہ اہم سوال ہے جو پاکستان پیپلز پارٹی کو بتانا چاہیے۔ آپ کے جو الیکٹیبلز ہیں وہ تو ہمیں پتہ ہے آپ کے الیکٹیبلز ہیں، ہم جانتے ہیں، لیکن آپ پنجاب فتح کرنے کے لیے نکل رہے ہیں تو اس کے لیے کیا ہے آپ کے پاس؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ اور نواز شریف العزیزیہ میں جہاں فارغ ہو رہے ہیں یا نکل چکے ہیں، وہیں آج عمران خان پر سائفر کیس میں فرد جرم عائد ہوگی، جو گزشتہ روز عائد ہونی تھی، نہیں ہو سکی کیونکہ شاہ محمود قریشی اور عمران خان نے کیس کی سماعت سے بائیکاٹ کر دیا تھا، اس لیے کہ عمران خان کو صحافیوں سے دور کیا گیا تھا۔ بھائی کھول دو نا اس کو، صحافیوں سے بات کرنے دو، انٹریکشن کرنے دو، اس کا ایک فائدہ آپ ہی کو تو ہوگا۔
کہ عمران خان غصے میں اس کے اندر کے جو چھالے ہیں وہ پھٹیں گے، اور وہ جب چھالے پھٹیں گے تو وہ بے تحاشا بولیں گے، اور جتنا بولیں گے، عمران خان نے اس وقت تک جتنی مار کھائی ہے اپنی زبان سے مار کھائی ہے، اور اب بھی کھانے دینا اس کو، دھوپ لگوانے کا کیا فائدہ ہے کہ جج کو کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے دھوپ نہیں مل رہی، مجھے دھوپ چاہیے، تو دو بھائی دھوپ اس کو، دیسی مرغوں دیسی جو ہے وہ بکروں کے ساتھ ان کو جو ہے وہ دھوپ بھی تھوڑی سی دے دو۔ تو ناظرین یہ صورتحال، اور اس معاملات بہت زیادہ سنجیدہ ہوتے جا رہے ہیں، عدت میں نکاح کا معاملہ بھی سنجیدہ ہوتا جا رہا ہے اور بہت سیریس ہو گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے چند دنوں میں کیا صورتحال بنتی ہے، اور پھر جنوری میں ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف ملتا ہے یا نہیں ملتا، کیونکہ جنوری میں جو نیکسٹ ویک میں جو کیس کی سماعت ہوگی تو اس کے بعد یہ کیس یومیہ کی بنیاد پر سنا جائے گا، اور میرے خیال میں 3 سے 4 دنوں کے اندر ہی اس کیس کو نمٹا دیا جائے گا۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔